अस्सलाम वालेकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल और मैं हूं सहरी सलीम। एक नजर हेडलाइंस पर। काबुल एयरपोर्ट पर शदीद बदनज़मी, जहाज़ों में ज़बरदस्ती चढ़ने की कोशिश करने वाले अफराद पर अमरीकी फ़ौज की फायरिंग। कमर्शियल प्रवाजें मनसूख होने पर लोगों की तशवीश बढ़ गई। नेटो अहदेदारों का कहना है सिर्फ फौजी परवाजों को ऑपरेट करने की इजाज़त है। अफगान सिविल एविएशन के हुक्काम की काबुल की फ़िज़ाई हदूद से गुजरने वाले जहाज़ों को रास्ता बदलने की हिदायत। काबुल एयरपोर्ट पर अमरीकी फौज का पहरा, उड़ते जहाज से 3 अफराद गिरकर जाँ बहक। अफगान दारुल हुकूमत काबुल में तालिबान ने कंट्रोल हासिल कर लिया। अमरीका, बरतानिया, जर्मनी समेत कई मुल्कों का सफारती अमला और अफगान हुकाम एयरपोर्ट पर महसूर। अमरीका का कहना है कि अमरीकी फौज काबुल एयरपोर्ट को महफूज बना रही है। सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात का तमाम सफारती अमला वापस वतन पहुँच गया। अमेरिका का अफगान फौज की नाकामी का एतराफ। 20 साल तक अफगान फौज को ट्रेनिंग दी, लेकिन अफगान फौज की नाकामी तवक्को से कहीं तेजी से हुई। अमरीकी महकमा खारजा का बयान। इधर तालिबान ने जंग तमाम होने का ऐलान करते हुए आलमी बरादरी के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की यकीन दहानी करा दी। तालिबान रहनुमा मुल्ला बरादर ने वीडियो पैगाम में कहा, असल आजमाइश अब शुरू हुई है। अफगान अवाम की जिंदगी बेहतर बनाने के लिए हर काम करेंगे। लंदन में इंटरनेशनल लॉयर्स एसोसिएशन के ज़ेर एहतमाम यौम आज़ादी के हवाले से तकरीब का एहतमाम सदारत एसोसिएशन के सदर बैरिस्टर राशिद असलम ने की, जबकि मेहमान ख़ुसूसी एसोसिएशन के नायब सदर चौधरी अंसर महमूद थे। तकरीब में मुमताज़ वकला के अलावा एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी शाहिद नदीम सिंधु, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी चौधरी नदीम तास और मिर्जा सफदर इकबाल की भी शिरकत। लंदन के इलाके रीडिंग में जश्न आज़ादी के हवाले से तकरीब में मेंबर पार्लियामेंट एनडीए क्रोए चौधरी एहसन घराल, कम्युनिटी चेयरमैन मियां मोहम्मद सलीम, जनरल सेक्रेटरी अमजद तारड़, डॉक्टर एजाज, साबिक मेयर गुल मवाज खान, असगर खान राजा, जफर महमूद ने शिरकत की। तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी जस्टिस चौधरी असगर जावेद घराल थे। वीडियो लिंक के जरिए खिताब में उनका कहना था, टीवी पर ओवरसीज पाकिस्तानियों का जज्बा देखकर दिल बहुत खुश होता है। उनका कहना था वो जल्द इंग्लैंड का दौरा करेंगे। शारजा में MM5 न्यूज के इश्तराक से पाकिस्तान ओवरसीज कम्युनिटी ग्लोबल का पाकिस्तान के जश्न आज़ादी के हवाले से तकरीब का एहतमाम। सदर POC सैयद सलीम अख्तर ने शुरका का इस्तकबाल किया। मेंबरान को एजाजी सर्टिफिकेट और इनामात दिए गए। यौम आज़ादी का केक काटा गया। तकरीब में मिली तराने भी पेश किए गए।
لندن میں پاکستانی ہائی کمیشن کے تعاون سے سلام پاکستان برطانیہ کرکٹ کپ 2021 کا انعقاد، برطانیہ بھر سے 16 ٹیموں کی شمولیت۔ لندن میڈیا سٹارز کے کپتان سید مجتبی شاہ کا کہنا تھا، کرونا وائرس کے بعد ایسی سرگرمیوں کا انعقاد بہت خوش آئند ہے۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں پاکستان کے جشن آزادی کی تقریبات آج بھی جاری۔ پاک سرزمین پارٹی برطانیہ کی طرف سے لندن میں تقریب، کیک کاٹا گیا۔ چیئرمین پاک سرزمین کا ٹیلی فون پر شرکاء سے خطاب۔ لندن میں معروف سیاسی اور کاروباری شخصیت راجہ عادل کیانی کی طرف سے OBE کی تقرری پر راجہ جاوید کیانی کے اعزاز میں تقریب کا انعقاد۔ راجہ عادل کیانی، ڈاکٹر امجد ریاض کیانی، راجہ اظہر کیانی، کونسلر برینٹ اسلم چودھری اور دیگر کی طرف سے راجہ جاوید کیانی کو مبارکباد۔ نئی ذمہ داری احسن طریقے سے سر انجام دینے کے لیے نیک خواہشات کا اظہار۔ جلال پور پیروالا میں نواز شریف زرعی یونیورسٹی تجرباتی سینٹر میں یوم آزادی کی تقریب، صوبائی وزیر زراعت سید حسین جہانیہ نے پرچم کشائی کی۔ نواز شریف زرعی یونیورسٹی کیمپس کی نئی عمارت کا افتتاح بھی کیا۔ اور 7 محرم کے سلسلہ میں ملک بھر میں مجالس اور ریلیاں جاری، ذاکرین اور علماء کرام کی جانب سے شہدائے کربلا کے فضائل و مصائب بیان کیے گئے۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، بلیٹن میں سب سے پہلے بات کرتے ہیں افغانستان کی، جہاں طالبان نے دارالحکومت کابل پر بھی اپنا قبضہ قائم کرتے ہوئے جنگ کے تمام ہونے کا اعلان کر دیا۔ کابل ایئرپورٹ پر شدید افراتفری دیکھنے میں سامنے آ رہی ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق کابل ایئرپورٹ پر افغانستان چھوڑنے والے افراد کے ہجوم کو منتشر کرنے کے لیے امریکی فوجیوں کی جانب سے فائرنگ کی گئی، جس سے 5 افراد جاں بحق ہو گئے۔ کابل ایئرپورٹ پر تمام کمرشل اور بین الاقوامی پروازیں منسوخ کر دی گئی ہیں۔ بیرون ملک جانے والوں کا جم غفیر موجود ہے، جبکہ افغانستان سے نکلنے والے خواہش مند افغان امریکی فوجی طیاروں میں چڑھ دوڑے۔ اڑتے ہوئے جہازوں کے ٹائروں پر سوار ہونے والے 3 افراد گر کر جاں بحق ہو گئے، جس کی ویڈیو وائرل ہو گئی۔ دوسری طرف کابل پر قبضے اور افغانستان کے بیشتر حصے پر عملداری قائم کرنے کے بعد طالبان نے عالمی برادری کے ساتھ مل کر چلنے کی خواہش کا اظہار کیا ہے۔ طالبان سیاسی دفتر کے ترجمان محمد نعیم نے الجزیرہ کو دیے گئے انٹرویو میں کہا، افغانستان میں جنگ ختم ہو گئی، اب ملک میں نئے نظام حکومت کی شکل جلد واضح ہو جائے گی۔ انہوں نے کہا، آج طالبان کو 20 سال کی جدوجہد اور قربانیوں کا پھل مل گیا۔ طالبان کسی کو نقصان پہنچانا نہیں چاہتے، تمام افغان رہنماؤں سے بات چیت کے لیے تیار ہیں اور ہر قدم ذمہ داری سے اٹھائیں گے۔ طالبان عالمی برادری کے تحفظات پر بات چیت کے لیے تیار ہیں۔ طالبان ترجمان کا کہنا تھا، کسی کو بھی افغانستان کی سرزمین کسی کے خلاف استعمال کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ طالبان کسی اور ملک کے معاملات میں مداخلت نہیں کریں گے، اس لیے چاہتے ہیں کوئی دوسرا ملک بھی ہمارے معاملات میں مداخلت نہ کرے۔ امید ہے غیر ملکی قوتیں افغانستان میں اپنے ناکام تجربے نہیں دہرائیں گی۔
کابل کے طالبان کے کنٹرول میں آنے کے بعد امریکہ نے افغانستان میں افغان فوج کی ناکامی کا اعتراف کر لیا۔ امریکی وزیر خارجہ ٹونی بلنکن نے کہا، افغان فوج کی ناکامی ہماری توقع سے کہیں زیادہ تیزی سے ہوئی۔ جس افغان فوج کو گزشتہ 20 سال سے تربیت دی، اسلحے سے لیس کیا، امریکہ ان کی طاقت اور صلاحیتوں کا درست اندازہ نہیں لگا سکا۔ انہوں نے کہا، انسانی زندگی کے تحفظ کے ذمہ دار اور جواب دہ افغانستان میں طاقت اور اختیارات رکھنے والے ہیں۔ دوسری جانب افغان طالبان کے سیاسی ونگ کے سربراہ ملا عبدالغنی برادر اخون نے کہا، طالبان کو جس طرح کامیابی ملی اس کا گمان نہ تھا۔ انہوں نے کہا، طالبان کا اصل امتحان اب شروع ہوا ہے۔ طالبان کو افغان قوم کو تحفظ فراہم کرنا ہے اور ان کا مستقبل بہتر بنانا ہے۔ ادھر طالبان نے جنگ تمام ہونے کا اعلان کرتے ہوئے عالمی برادری کے تحفظات دور کرنے کی یقین دہانی کرا دی۔ طالبان رہنما ملا برادر نے ویڈیو پیغام میں کہا، اصل آزمائش اب شروع ہوئی ہے، افغان عوام کی زندگی بہتر بنانے کے لیے ہر کام کریں گے۔ لندن میں انٹرنیشنل لائرز ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام یوم آزادی کے حوالے سے تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس کی صدارت ایسوسی ایشن کے صدر بیرسٹر راشد اسلم نے کی، جبکہ مہمان خصوصی ایسوسی ایشن کے نائب صدر چودھری انصر محمود تھے۔ تقریب میں ممتاز وکلاء کے علاوہ ایسوسی ایشن کے جنرل سیکرٹری شاہد ندیم سندھو، انفارمیشن سیکرٹری چودھری ندیم تاس اور مرزا صفدر اقبال نے بھی شرکت کی۔ مزید تفصیلات لندن سے MM5 نیوز کی اس رپورٹ میں۔ تقریب میں ممتاز وکلاء کے علاوہ ایسوسی ایشن کے جنرل سیکرٹری شاہد ندیم سندھو، انفارمیشن سیکرٹری چودھری ندیم تاس اور مرزا صفدر اقبال نے شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے شرکاء نے پاکستان کی آزادی کے لیے دی گئی قربانیوں اور کوششوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا، جو قومیں آزادی کی قدر نہیں کرتی وہ ترقی کی دوڑ میں پیچھے رہ جاتی ہیں۔ 14 اگست کے اس پرمسرت موقع پہ سب کو 14 اگست کی آزادی کی خوشیاں مبارک۔ یہ ہمارا نیشنل ڈے ہے۔ اس دن کے حوالے سے ہمیں ان قربانیوں کو، ہمارے بزرگوں کی، ہمارے جو بھی بچے تھے یا مائیں تھی وہاں پہ جنہوں نے اپنی قربانیاں دی اس ملک میں ہجرت کرنے کے حوالے سے، ان کو ضرور یاد رکھنا چاہیے، اور انہی کی قربانیوں کا ثمر ہے کہ ہم ایک انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ میں اپنی زندگی گزار رہے ہیں، اور ہمیں اس ملک کی حفاظت بھی کرنی چاہیے اور اس کا خیال بھی رکھنا چاہیے۔ میں اپنی طرف سے اور ہماری جتنی ILA کی ٹیم ہے اس کی طرف سے سب پاکستانیوں کو دنیا میں جتنے بھی بستے ہیں جشن آزادی مبارک کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس ملک کو سلامت رکھے اور دن رات اس کو ترقی دے، اور اس کی سلامتی کے لیے ہم پوری دنیا سے جتنے فقیر لوگ، جتنے مذہبی لوگ اور جتنے ہمارے لوگ ہیں وہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس ملک کو سلامت رکھے۔ میری طرف سے تمام پاکستانیوں کو 14 اگست کے اس پرمسرت موقع پر جشن آزادی مبارک۔ آئیں سب مل جل کر یہ عہد کریں کہ ہم پاکستان کو عظیم سے عظیم تر ملک بنائیں گے۔ میں خراج عقیدت پیش کرتا ہوں 14 اگست کے ان شہیدوں کو جن کے خون کی سرخی سے یہ آزادی کا روشن باب لکھا گیا۔ 14 اگست کے شہیدوں کو سلام، ان عظیم قائدین کو سلام جنہوں نے قائد اعظم محمد علی جناح کی زیر قیادت ہمارے لیے یہ جنت کا ٹکڑا حاصل کیا۔ انٹرنیشنل لائر ایسوسی ایشن کی جانب سے تمام پاکستانیوں کو جو برطانیہ میں، پاکستان میں اور دنیا کے باقی حصوں میں پاکستان کا یوم جشن آزادی منا رہے ہیں، ان کو بہت بہت مبارک ہو۔ ایک چھوٹی سی شاعری ہے۔ خدا کرے میری عرض پاک پہ اترے وہ فصل گل، جسے اندیشہ زوال نہ ہو، یہاں جو پھول کھلے کھلا رہے صدیوں، یہاں خزاں کو گزرنے کی بھی مجال نہ ہو۔ خدا کرے میرے ہر ایک ہم وطن کے لیے حیات جرم نہ ہو، زندگی وبال نہ ہو۔ پاکستان کے لیے میرا پیغام یہ ہے کہ آج 14 اگست ہمارا ہر
ایک سال گزر جاتا ہے آزادی کا، تو ہم سب کو مل کے ہماری آنے والی نسلوں کے لیے ایجوکیشن کو پروموٹ کرنے کی ضرورت ہے. اگر ہمارے کنٹری کی نئی جنریشن ایجوکیٹڈ ہوگی، ٹرینڈ ہوگی، ویل ٹرینڈ ہوگی، تو ہمارا ملک آٹومیٹکلی ترقی کرے گا. تو میرے ساتھ ہم سب مل کے اس میسج کو، اس کیمپین کو شروع کریں کہ ہم اپنے بچوں کو پڑھائیں. شرکا کا مزید کہنا تھا کہ زندہ قومیں اپنی آزادی کا جشن اپنے مشن اور مقصد کو سامنے رکھ کر مناتی ہیں، لہٰذا ضرورت اس امر کی ہے نوجوان اور نئی نسل کو اس مشن اور مقصد سے آگاہ کیا جائے جس کے لیے برصغیر کے مسلمانوں نے لازوال قربانیوں کی تاریخ رقم کی. انہوں نے کہا کہ بیرون ملک مقیم پاکستانی اپنے ملک سے محبت رکھتے ہیں اور اس کو خوشحال بنانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑتے. شرکا نے آنے والی نسلوں کے لیے تعلیم کے زیور کے حصول کی اہمیت پر بھی زور دیا. تقریب کے اختتام پر پاکستان کی سالگرہ کا کیک بھی کاٹا گیا. لندن میں معروف سیاسی اور کاروباری شخصیت راجہ عادل کیانی نے ہر مجسیدی کوئین آف انگلینڈ کی جانب سے OBE کی تقرری پر راجہ جاوید کیانی کے اعزاز میں تقریب کا انعقاد کیا. اس موقع پر راجہ عادل کیانی، ڈاکٹر امجد ریاض کیانی، راجہ اظہر کیانی، کونسلر برینٹ اسلم چودھری اور دیگر نے راجہ جاوید کیانی کو مبارکباد دی اور نئی ذمہ داری کو احسن طریقے سے سر انجام دینے کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا. مزید تفصیلات اس رپورٹ میں. تقریب میں پرتکلف عشائیے کا انتظام بھی کیا گیا. اس موقع پر MM5 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے راجہ عادل کیانی نے راجہ جاوید کیانی کو نئی ذمہ داری سنبھالنے پر مبارکباد دی اور ان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا. آج ہم سارے اکٹھے ہوئے ہیں اس خوشی پہ کہ ہمارے عزیز جاوید خان کو OBE ملا ہے. یہ بہت اچھے موقع پر اللہ تعالیٰ نے ہمیں خوشی کا موقع دیا ہے کہ لاک ڈاؤن کے بعد ہم پہلی دفعہ کلوز فرینڈ اینڈ فیملی اکٹھے ہوئے ہیں. ہمیں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اور ہماری سیکنڈ جنریشن کو ترقی دے اور ساری قوم کے لیے وہ باعث فخر بنے. ڈاکٹر امجد ریاض کیانی اور دیگر شرکاء کا کہنا تھا کہ راجہ جاوید کیانی کو ملکہ کی طرف سے دیا گیا اعزاز ان کی کمیونٹی کے لیے فخر کی بات ہے. ہمارے ایک پاکستانی برادران راجہ جاوید خان کو OBE کا ملکہ کی طرف سے اعزاز ملا ہے. ہم یہاں اکٹھے ہوئے ہیں ان کی خوشی بانٹنے کے لیے. یہ ہماری کمیونٹی کے لیے، ہماری برادری کے لیے بڑے فخر کی بات ہے کہ ہمارا بھائی OBE کا ایوارڈ ملا ہے. ہم ان کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو اور ترقی عطا فرمائے. راجہ عادل صاحب نے جو آج پروگرام کیا ہے نہایت ہی اچھا پروگرام تھا. بڑا اچھے پروگرام میں ان لوگوں نے اسی محنت سے سب کمیونٹی کے بڑے چھوٹے کو مدعو کیا ہے، یہاں بلایا ہے اور ان کو ان کی توجہ دی ہے اور حوصلہ افزائی کی ہے. اور اسی طرح ہونا بھی چاہیے. ایک بڑا آدمی جو کمیونٹی میں ہوتا ہے اس کا کام ہے کہ سب کو اکٹھا کرنا، اتفاق پیدا کرنا. اور جو اس طریقے سے یہ کر رہے ہیں، یہ عرصے دراز سے کر رہے ہیں. راجہ عادل صاحب ایک بہت اچھے آدمی ہیں، ہمبل آدمی ہیں، لیکن سب سے بڑی خوبی ان کی یہ ہے کہ بغیر کسی تفریق کے، کسی برادری کے، کسی تعصب کے، کسی علاقے کے یہ سب کوشش کرتے ہیں اکٹھے. آج جاوید خان برنارڈو کے اعزاز میں راجہ عادل کیانی کی طرف سے ایک بہت پرتکلف عشائیہ دیا گیا جس میں لندن کی اہم شخصیات نے جو ہے نا شمولیت کی اور ہمیں بہت ہی اچھا لگا. ایک بہت بڑا جو ہے نا ہم اکٹھا سارے مل کر ہم نے جو سیلیبریٹ کیا گیا ان کی جو ان کو OBE ایوارڈ ملا ہے ملکہ برطانیہ کی طرف سے اور ہم ان کو مبارکباد دیتے ہیں. اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے راجہ جاوید کیانی کا کہنا تھا کہ راجہ عادل کیانی کی طرف سے ان کے اعزاز میں منعقد کی گئی تقریب سے وہ بہت خوش ہیں اور پورے برطانیہ سے آنے والے مہمانوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں. میں بڑا خوش ہوا ہوں جو آج راجہ عادل صاحب اور عادل گروپ میرے لیے یہ بہت شاندار فنکشن لوگوں کو اکٹھا کیا ہے. ہمارے بزرگ، ہمارے بھائی تھرو آؤٹ UK سے آئے ہوئے ہیں آج اور یہ سب سیلیبریشن ہے کہ مجھے کوئین کی طرف سے OBE جو مقرر ہوئی ہے. تو آج ان بزرگوں بھائیوں سے مل کر میں بھی بڑا خوش ہوا ہوں اور مجھے پتہ چلا ہے کہ کتنا پیار ان میں ہے میری قابلیت کے لیے. بہرحال اللہ تعالیٰ کی ساری مہربانی ہے
کہ جس نے مجھے یہ موقع دیا ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ اس OBE اور اس فنکشن کے ذریعے جو آج کل ہمارے بچے ہیں، پاکستانی بچے اس ملک میں، ان کو ہم حوصلہ افزائی کریں، ان کو ہم سپورٹ کریں، ان کو ہم ڈیولپ کریں تاکہ کل کے لیڈر وہ بنے. تقریب میں آنے والے معزز مہمانوں کے لیے پرتکلف عشائیے کا بھی اہتمام کیا گیا. MM5 نیوز، لندن. اور اب خبر شامل کرتے ہیں متحدہ عرب امارات سے، جہاں MM5 نیوز کے اشتراک سے پاکستان اوورسیز کمیونٹی گلوبل کی جانب سے پاکستان کے 75ویں یوم آزادی کی مناسبت سے شارجہ میں پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا. مزید تفصیلات اس رپورٹ میں. MM5 نیوز کے اشتراک سے منعقدہ تقریب کی میزبانی POC گلف کے صدر چودھری ظہیر گجر اور POC UAE کے صدر سید سلیم اختر، جنرل سیکرٹری رانا انیس، انفارمیشن سیکرٹری وقاص گھمن اور ایگزیکٹو باڈی کے دیگر ممبران نے کی. تقریب کے مہمان خصوصی میں شارجہ سوشل سینٹر کے صدر خالد حسین چودھری، UAE کی معروف کاروباری اور سماجی شخصیات ڈاکٹر بو عبداللہ، یحییٰ ابو خلیفہ اور معروف پاکستانی کاروباری شخصیت سید ایاز بخاری، سماجی شخصیت ڈاکٹر اکرم چودھری، قازا گروپ کے چیف ایگزیکٹو جمیل اسحاق، فرزانہ منصور اور POC گلف کے صدر چودھری ظہیر گجر صاحب بھی تھے. کورونا SOPs کا خیال رکھتے ہوئے محدود تعداد میں مہمانوں کو مدعو کیا گیا تھا. تقریب کا آغاز اسلم سرکانی صاحب نے تلاوت قرآن پاک سے کیا اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں فہد آصف نے نذرانہ عقیدت پیش کیا. یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی، سکھائے کس نے اسماعیل. حافظ مظہر اسلام نے آزادی کے حوالے سے اسلامی نقطہ نظر پیش کیا اور بعد میں پاکستان کا قومی ترانہ بھی سنایا گیا. اسٹیٹ سیکرٹری کے فرائض وقاص گھمن نے ادا کیے، جبکہ عابد شریف نے ریسٹورنٹ کے انتظامات میں بھرپور کردار ادا کیا. صدر POC سید سلیم اختر نے سب مہمانوں کو خوش آمدید کہا اور جنرل سیکرٹری POC رانا انیس نے POC کا احوال پیش کیا. تقریب میں مایہ ناز گلوکارہ نازیہ محمد نے ملی نغموں سے حاضرین کو لطف اندوز کیا اور زردان بلوچ نے بھی پنجابی اور بلوچی زبان میں نغمہ سنایا. تقریب میں تمام POC ممبران کو اعزازی سرٹیفکیٹ دیے گئے اور گروپ میں بہترین ویڈیو بنانے پر بھی انعامات تقسیم کیے گئے. تقریب کے دوران پاکستان کے جشن آزادی کے سلسلے میں کیک کاٹا گیا اور آخر میں تمام مہمانوں کی لذیذ پاکستانی کھانوں سے توازے کی گئی. MM5 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے شرکاء نے یوم آزادی پر اپنے خیالات کا اظہار کیا. ہمارا پاکستان اوورسیز کمیونٹی گلوبل UAE کا ایک ایونٹ ہوا اور اس میں پاکستان کی کمیونٹی یہاں پہ سب لوگ تشریف لے کے آئے اور ایک بہت اچھا اور ویل آرگنائزڈ ایونٹ رہا. اور میرا پیغام ہے جتنے بھی دنیا میں پاکستانی موجود ہیں سب مل جل کر پاکستان کی ترقی کے لیے کوشش کریں، دن رات محنت کریں. POC کے پلیٹ فارم کے اوپر آج ہم نے بڑا ہی ایک اچھا طریقے سے مینیجبل طریقے سے ایک پروگرام آرگنائز کیا، جس میں کاروباری، سماجی شخصیات، میڈیا کے اراکین اور دوسرے دیگر ہمارے POC کے ممبرز، ہم نے SOPs کا خیال رکھتے ہوئے ان کو مدعو کیا تھا. کیونکہ یہ یہاں پہ کرونا کی صورتحال کی وجہ سے ہم بڑا فنکشن تو نہیں کر سکے ہیں، لیکن پھر بھی ہم نے جتنا بھی اچھے طریقے سے مینیج کر سکتے ہیں ہم نے اتنی کمیونٹی کو بلا کے یہاں پہ ایک بڑا ہی اچھا فنکشن ارینج کیا ہے. یہ فنکشن منعقد کیا ہے تو اس میں کافی میڈیا کے لوگ تھے اور سماجی اور کاروباری شخصیت تھیں، اور ڈاکٹر بو عبداللہ ہمارے چیف گیسٹ تھے، اور شارجہ سوشل سینٹر کے خالد چودھری صاحب بھی ہمارے چیف گیسٹ تھے. تو الحمدللہ آج ہم نے عہد کیا کہ ہم اپنے ذاتی مفادات پہ قومی مفادات کو ترجیح دیں گے. جن لوگوں کو ہم نے رجسٹر کیا تھا کرونا SOPs کی وجہ سے زیادہ لوگوں کو ہم بلا نہیں سکے تھے، تو لیکن جو لوگوں کو ہم نے رجسٹر کیا تھا وہ سب لوگ آئے. انشاءاللہ
नेक्स्ट हम कोशिश करेंगे और बेहतर प्रोग्राम करें। बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद। तकरीब में पीओसी मेंबरान उमर बलोच, असलम सरकानी, सदीक यासीन, फैसल रमजान, आबिद शरीफ, इंजीनियर उस्मान, चौधरी मोहम्मद रज़ाक गुज्जर, मलिक शबीर अवान, खालिदा बुखारी, फातिमा मलिक, मिसफर्रा, हुमैरा नौरीन, सैयदा समिया, शफीकुर रहमान भट्टी, अतीक मोहम्मद, सैयद नौमान, शाहिद, उमर भट्ट, कामरान फारूकी, बिलाल अशरफ, जहीर अब्बास, खुर्रम, आमिर ज़ेब, आसिफ राठौर, नदीम राठौर, वकार अहमद समेत कई मेंबरान ने शिरकत की। MM5 न्यूज़, शारजाह, मुत्तहिदा अरब अमारात। आगे बढ़ते हैं। लंदन के इलाके रीडिंग में जश्न आज़ादी के हवाले से तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें जस्टिस चौधरी अर्शद जावेद घराल मेहमान ख़ुसूसी थे, जिन्होंने वीडियो लिंक के जरिए खिताब किया। तकरीब में मेंबर पार्लियामेंट एनडी क्रोए, चौधरी एहसन घराल, कम्युनिटी चेयरमैन मियां मोहम्मद सलीम, जनरल सेक्रेटरी अमजद तारिक, डॉक्टर एजाज, साबिक मेयर गुलमवाज खान, असगर खान राजा, जफर महमूद ने शिरकत की। बच्चों ने टैबलो पेश किए। जस्टिस अर्शद जावेद घराल का कहना था, टीवी पे जब ओवरसीज पाकिस्तानियों का यौम आज़ादी का जज्बा देखते हैं तो उनको खुशी होती है। मज़ीद तफ़सीलात इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान के यौम आज़ादी के हवाले से रेडिंग में पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिससे मेंबर पार्लियामेंट मेट्रोडा समेत कम्युनिटी की सरकर्दा शख्सियात ने शिरकत की। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस चौधरी अर्शद जावेद घराल ने वीडियो लिंक के जरिए अपने खिताब में ओवरसीज पाकिस्तानियों की वतन अजीज से जज्बाती वाबस्तगी को खराज तहसीन पेश किया। आम हालात में तो हम ये कह सकते हैं कि ये खिता ज़मीन हमें मिला, लेकिन हमें ये एहसास होना चाहिए कि हमें कितनी कुर्बानियां देकर ये खिता ज़मीन हासिल की। हमें इस चीज़ की कदर करनी चाहिए। आज हम सिर्फ झंडियां लगाकर, नारे मार के या फंक्शन बन करके इस बात को ये साबित करें कि हमें आज़ादी जो है वो बहुत अजीज है, बल्कि हम ये तजदीद अहद का दिन है। हमें आज के दिन हमें वादा करना होगा अपने आप से, अपनी कौम से, अपने मुल्क से, कि हम इस मुल्क के लिए अपनी जान भी निशावर कर देंगे। तकरीब में सब्ज़ रंग के कपड़ों में मलबूस बच्चों ने मुख्तलिफ कौमी नगमों के साथ भरपूर हिस्सा लिया। इस मौका पर पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के लिए दुआओं के साथ इज्तिमाई तौर पर जश्न आज़ादी का केक भी काटा गया। मेरी अपनी पूरी कम्युनिटी की तरफ से मैं तमाम चैनल के व्यूअर को यौम आज़ादी मुबारकबाद पेश करता हूँ। एज़ यूजुअल कोविड की वजह से हमने रेडिंग में बहुत छोटी इवेंट रखी है और फ़खरीन हमारे बच्चों ने यहाँ पे आप देख सकते हैं वीडियो में उन्होंने बहुत परफॉर्म किया, अच्छा किया है। लेकिन ये मोमेंटम और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे इसी तरह गूंजते रहेंगे और आने वाले सालों में जिस तरह हम हमेशा बहुत बड़े इवेंट होते हैं, इंशाल्लाह नेक्स्ट ईयर बहुत बड़ी इवेंट होगी। तो इसी के साथ मैं दोबारा पाकिस्तान जिंदाबाद। ये आज़ादी का दिन हमें बार बार नसीब हो। वो कौमें जिनको आज़ादी नसीब है वो ही इसका जान सकती हैं, और वो जो जिनको नहीं नसीब है वो बेचारे पिस रहे हैं। और हम खुश हैं इस आज़ादी के दिन को पाकर हम इंशाअल्लाह हमेशा अपने पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाते रहेंगे। किसी भी कौम को आज़ादी इतनी आसानी से नहीं मिलती। ये आज़ादी का आज कोई कदर पूछनी है तो वो उन मुल्कों से पूछे, फ़लस्तीन से पूछें, कश्मीर से पूछें, वो सीरिया से पूछें। तो मैं समझता हूँ कि ये आज़ादी हमें इसकी कदर करनी चाहिए। और साथ ही मैं नारा लगाना चाहता हूँ कि पाकिस्तान जिंदाबाद। और पाकिस्तान के यौम आज़ादी के हवाले से लंदन में सलाम पाकिस्तान बरतानिया क्रिकेट कप 2021 का इनेकाद किया गया, जिसमें बरतानिया भर से पाकिस्तानी नयाद बरतानवी खिलाड़ियों ने भरपूर शिरकत की। इस मौका पर लंदन मीडिया स्टार्स के कप्तान सैयद मुश्तबा शाह और दीगर खिलाड़ियों का कहना था, कोरोना वायरस के बाद ऐसी सरगर्मियों का इनेकाद बहुत खुशाइंद है और बिलखसूस जश्न आज़ादी के मौका पर सबको इकट्ठा करना नाकाबिले इस्ताइश इक़दाम है। मज़ीद तफ़सीलात लंदन से MM5 न्यूज़ की रिपोर्ट में। पाकिस्तानी हाई कमीशन लंदन के ताउन से होने वाले क्रिकेट टूर्नामेंट में पाकिस्तानी खिलाड़ियों और शहरियों की शिरकत से ऐसा लग रहा था जैसे ये टूर्नामेंट पाकिस्तान के किसी ग्राउंड में हो रहा हो। लंदन मीडिया स्टार्स के कप्तान सैयद मुश्तबा शाह और दीगर खिलाड़ियों को कहना था कि कोरोना वायरस के बाद ऐसी सरगर्मियों का इनेकाद बहुत खुश आइंद है और बिलखसूस जश्न आज़ादी के मौके पर सबको इकट्ठा करना काबिल सिताइश इक़दाम है।
सबसे पहले तो मैं अपने पाकिस्तान हाई कमीशन को अप्रिशिएट करूंगा कि जिसकी वजह से इन्होंने सारा ये इवेंट अनाउंस किया और ये सारी गैदरिंग की, और कोविड के बाद एक बहुत अच्छा हमको एक इवेंट मिला है जिसमें हम सारे इकट्ठे हो रहे हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद। बहुत ज़बरदस्त यहाँ पे इवेंट हो रहा है, सलाम पाकिस्तान। इस तरह के इवेंट्स यूके में होने चाहिए। कोरोना वायरस के बाद लोग घरों के अंदर महसूर होकर रह गए थे, निज़ाम ज़िंदगी मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुका था, और कोरोना के बाद जब से ये लॉकडाउन खुला, ये बड़ी एक एक्टिविटी यहाँ पे हो रही है। पाकिस्तान की तरह इधर भी हम पाकिस्तान के इंडिपेंडेंस डे की खुशी मना रहे हैं और सारे टीमों ने बहुत अच्छा पार्टिसिपेट किया है। 16 टीमें पार्टिसिपेट कर रही हैं और बहुत अच्छा इवेंट है, और सब लोग जो है ना वेरी एक्साइटेड हैं टू विन दिस मैच, एंड दिस इज अ डे टूर्नामेंट, so hopefully everybody is enjoying here. Alhamdulillah, we are gathered here for the fun day cricket tournament here in Southall. Alhamdulillah, it's a very successful event. दिन भर जारी रहने वाले टूर्नामेंट में 16 टीमों ने हिस्सा लिया और खेल के साथ साथ जश्न आज़ादी भरपूर तरीके से मनाई। ग्राउंड हर थोड़ी देर बाद पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंज उठा। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। एफसी स्टेडियम सुई में एफसी कमांडेंट और कर्नल के ताउन से जश्न आज़ादी क्रिकेट टूर्नामेंट का फाइनल खेला गया, जिसके मेहमानान खसूसी में सेनेटर सरफराज भुगटी, मीर जमाल खान क्लिपर और दीगर कबायली अमायदीन शामिल थे। फाइनल मुकाबला गुड्डू 11 और डेरा भुगटी 11 के दरमियान खेला गया। गुड्डू 11 ने टॉस जीतकर पहले बैटिंग करने का फैसला किया और मुकर्ररा 10 ओवर्स में 97 रन स्कोर किए। डेरा भुगटी की टीम ने शुरू में नाकिस कारकर्दगी का मुजाहरा किया और 5 रन से मैच हार गई। इस तरह फाइनल गुड्डू 11 ने जीत लिया। जीतने वाली टीम में मोटरसाइकिल और इनामात तकसीम किए गए। सेनेटर सरफराज भुगटी ने 30,000 इनाम दिया। मैच के इख्तिताम पर स्कूल के बच्चों ने टैबलो पेश किया और उन्हें भी 30,000 रुपए का इनाम दिया गया। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में पाकिस्तान के जश्न आज़ादी की तकरीबात अभी भी जारी हैं। पाक सरजमीन पार्टी बरतानिया ने पाकिस्तान का यौम आज़ादी शायाने शान तरीके से मनाया। पाक सरजमीन पार्टी की जानिब से जश्न आज़ादी की तकरीब लंदन में मुनक़िद की गई, जिससे पाक सरजमीन पार्टी बरतानिया के कायम मुकाम सदर मिर्ज़ा फैसल महमूद, नायब सदर सीरत अली, जुबैदा खानम और लंदन के सदर राहील मसरूर के अलावा जिम्मेदारान, कारकुनान और अवाम ने बड़ी तादाद में शिरकत की। तकरीब से पार्टी चेयरमैन सैयद मुस्तफ़ा कमाल ने टेलीफोन पर खिताब किया और सबको जश्न आज़ादी की मुबारकबाद दी। तकरीब में पाकिस्तान की खुशहाली और इस्तेहकाम के लिए दुआ की गई और केक काटा गया। हाल में मारूफ न्यूरोलॉजिस्ट डॉक्टर फयाज शेख के घर पर पाकिस्तान के यौम आज़ादी के हवाले से तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें डाउ मेडिकल कॉलेज कराची के डॉक्टर्स और अहले खाना ने शिरकत की। यकीनन बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी डॉक्टर्स भी पाकिस्तान का यौम आज़ादी मनाने के लिए किसी से कम नहीं हैं। जश्न आज़ादी के सिलसिले में डॉक्टर फयाज शेख ने अपने घर में एक तकरीब का एहतमाम किया, जिसमें दोस्त, अकारब और डाउ मेडिकल कॉलेज के डॉक्टर्स ने शिरकत की। शुरका ने कौमी तराने के साथ तकरीब का आगाज़ किया और केक काटा। तकरीब में डॉक्टर खालिद सलीम, डॉक्टर एहतशाम, डॉक्टर वकार, डॉक्टर हाजी हनीफ, डॉक्टर इरफान और एनी खालिद ने अहले खाना और दोस्तों के साथ शिरकत की। पाकिस्तान की तरह बरतानिया में हिंदुस्तान का यौम आज़ादी यौम सियाह के तौर पर मनाया गया। बर्मिंघम में पाकिस्तानी और कश्मीरी शहरियों ने भारत के कौंसल खाने के बाहर एहतजाज किया। मकबूजा कश्मीर में जारी भारतीय मुजालिम के खिलाफ पाकिस्तान और पूरी दुनिया के साथ साथ बरतानिया में भी एहतजाज जारी है। पाकिस्तानी और कश्मीरी शहरियों ने 15 अगस्त को भारत के यौम आज़ादी को यौम सियाह के तौर पर मनाया।
दुनिया भर की तरह बर्मिंघम में भी एहतजाजी रैली निकाली गई जिसमें आवाम की बड़ी तादाद ने शिरकत की। इस मौका पर गुफ्तगू करते हुए मुजाहिरीन का कहना था कि अक़वाम मुत्तहिदा मजलूम कश्मीरियों पर भारत का जुल्म-ओ-सितम बंद कराए और इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों के खिलाफ नोटिस लिया जाए। शुरका ने कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारे लगाए और पुरअमन तौर पर मुंतशिर हो गए। जलालपुर पीरवाला में नवाज शरीफ ज़रई यूनिवर्सिटी तजर्बाती सेंटर में यौम आज़ादी की तक़रीब का इनेकाद किया गया। सूबाई वज़ीर ज़राअत सैयद हुसैन जहानिया और सेक्रेटरी ज़राअत साउथ पंजाब साकिब अली ने परचम कुशाई की, जबकि सूबाई वज़ीर ज़राअत पंजाब ने जलालपुर में नवाज शरीफ ज़रई यूनिवर्सिटी कैंपस की नई इमारत का इफ्तिताह भी किया। इस मौके पर सूबाई वज़ीर ज़राअत पंजाब सैयद हुसैन जहानिया गर्देजी ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, जश्न आज़ादी के सिलसिले में पौधे लगाने चाहिए जिससे मुल्क में माहौलियाती आलूदगी कम होगी। इस साल बारिशें कम हुई हैं जिसकी वजह से फसलों की पैदावार भी कम हुई है। उनका कहना था DAP खाद महंगी होनी चाहिए, जिस पर उन्होंने वज़ीर आज़म से सिफारिश करके किसानों के लिए DAP खाद की फ़ी बोरी पर 1000 रुपये सब्सिडी दी है। उनका मज़ीद कहना था वो कोशिश करेंगे कि खाद को मज़ीद सस्ता किया जाए ताकि तकरीब में VC ज़रई यूनिवर्सिटी डॉक्टर आसिफ अली, यूनिवर्सिटी स्टाफ और तलबा समेत सियासी समाजी शख्सियात ने भी शिरकत की। मुल्क भर की तरह मानावाला में भी मुहर्रमुल हराम की मजालिस का सिलसिला जारी है। मुल्क के नामवर ज़ाकिरीन और उलमा कराम की जानिब से शुहदाए करबला के फ़ज़ाइल व मसाइब बयान किए गए। मज़ीद जानते हैं MM5 न्यूज़ के नुमाइंदे सैयद अली अब्बास की इस रिपोर्ट में। अली ने बता दिया अबादत किसे कहते हैं, हुसैन ने बता दिया शहादत किसे कहते हैं। अजी बिल्कुल मानावाला में भी मुहर्रमुल हराम की मजालिस का सिलसिला शब व रोज़ जारी है। अम्माम बारगाह हुज्जत ईवान पीरां दा वाड़ा, मरकजी अम्माम बारगाह जाफरी बिल्डिंग और अम्माम बारगाह गुलशन ज़हरा में मजालिस हो रही हैं। मजलसों में सैकड़ों की तादाद में आज़ादार शिरकत कर रहे हैं और शहदाए करबला को पुरसा पेश कर रहे हैं। मुल्क के नामवर ज़ाकिरीन व उलमा इकराम शहीदान करबला के फ़ज़ाइल व मसाइब बयान कर रहे हैं। अमन व अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए मानावाला पुलिस की जानब से सिक्योरिटी के बेहतरीन इंतजाम किए जा रहे हैं। सैयद अली अब्बास, मानावाला। भवाना मुहर्रमुल हराम में मातमी जुलूसों और अज़ादारी का सिलसिला जारी है। चक नंबर 184 में मुहर्रमुल हराम का जुलूस निकाला गया। जुलूस राना फतेह शेर के डेरे से शुरू हुआ जो मुकर्रर रास्तों से होता हुआ अमाम बारगाह दर अब्बास पर इख्तिताम पजीर हुआ। भवाना मुहर्रमुल हराम में मातमी जुलूसों और अज़ादारी का सिलसिला जारी है। मातमी जुलूस राना फतेह शेर के डेरे से शुरू हुआ जिसमें तहसील भर से मातमी संगतों और अज़ादारान हुसैन अलैहिस्सलाम की कसीर तादाद ने शिरकत की। अज़ादारान ने नोहा खानी और सीना कोबी करके हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके रुफ़क़ा को पुरसा दिया। जुलूस के शुरका के लिए लंगर हुसैनी और पानी की सबील का एहतमाम किया गया। मातमी जुलूस मुकर्ररा रास्तों से गुजरता हुआ इमाम बारगाह दर अब्बास पर इख्तिताम पजीर हुआ। जुलूस की सिक्योरिटी के लिए पुलिस की तरफ से सख्त इंतजाम किए गए। खैरपुर नाथिन शाह में 7 मुहर्रमुल हराम का मरकजी मातमी जुलूस मरकजी इमाम बारगाह सैयद पीर शाह से बरामद हुआ। करबला के नन्हे मासूम शहीद शहजादा अली असगर की शहादत की याद में मजलिस इज़ा मुनक़िद की गई। इस मौके पर करबला के नन्हे मासूम शहीद शहजादा अली असगर की शहादत की याद ताज़ा करते हुए सैयद खादिम शाह हवेली से झूला बरामद किया गया। मजीद देखते हैं शफीकुल ज़मान लगारी की ये रिपोर्ट। खैरपुर नाथिन शाह में 7 मुहर्रम हराम का मरकजी मातमी जुलूस मरकजी इमाम बारगाह सैयद पीर शाह से बरामद हुआ। अज़ादारान इमाम हुसैन ने शहदाए करबला को पुरसा पेश किया। खैरपुर नाथिन शाह में करबला के नन्हे मासूम शहीद शहजादा अली असगर की शहादत की याद में मजलिस इज़ा मुनक़िद की गई। अंजुमन जाफरिया मरकज़ी इमाम बारगाह सैयद पीर शाह के ज़रिए एहतमाम मरकज़ी मजलिस इज़ा से अल्लामा मुबश्शिर मेहदी ने खिताब करते हुए वाक़या करबला पर रोशनी डाली। उस मौके पर करबला के नन्हे मासूम शहीद शहजादा अली असगर की शहादत की याद ताज़ा करते हुए सैयद खादिम शाह हवेली से झूला बरामद किया गया, जिसके बाद मरकज़ इमाम बारगाह सैयद पीर शाह से मातमी जुलूस बरामद हुआ। उस मौके पर पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम किए गए। जुलूस अपने रवायती रास्तों से होता इमाम बारगाह कसरे बतूर पहुंचा,
जहां जुलूस में हजारों अज़ादारान इमाम हुसैन ने नुहा ख्वानी और सीना खूबी करते हुए शोहदाए करबला को पुरसा पेश किया, जिसके बाद जुलूस दरगाह सकीनाथन शाह से होता हुआ वापस मरकज इमाम बारगाह सैयद पीर शाह पर इख्तिताम पजीर हो गया, जहां मुल्क और कौम की सलामती के लिए खुसूसी दुआएं की गईं और न्याज भी तकसीम किया गया। और अब खबर शामिल करते हैं मीरपुर खास से, जहां भारत में पाकिस्तानी हिंदुओं के साथ जुल्म-ओ-सितम पर एहतजाजी मुजाहरा किया गया। तफसीलात MM5 के नुमाइंदे मोहम्मद खुर्रम कादरी की इस रिपोर्ट में। भारत में इंडियन RSS के गुंडों के जुल्म का निशाना नन्हे बच्चों के वालिदैन डोंगरिया भील ने हुकूमत पाकिस्तान से बच्चों की बाजियाबी का मुतालबा करते हुए कहा है कि भारत के गांव धनतरता, तालका, संजोरो, जिला चारवाल, सूबा दरखस्तान में मौजूद मेरे रिश्तेदारों ने मेरे बच्चों को भारत में ज़मीन देने के बहाने से बुलवाया, जिसने नाम नलूक, चंद, डोंगरिया भील, ओशा, राइवल, तीरथ, पोयम, दिलीप वल, डोंगर भील, केवल चर्मी, अंदरजीत, कोमल, काजल, मुकेश व दीगर को RSS के गुंडे इंडिया में मेरे बच्चों को तंग कर रहे हैं और इन्हें वापस पाकिस्तान भी नहीं आने दे रहे। असल में इंडियन एजेंसीज हमारे बच्चों को पाकिस्तान के खिलाफ जासूसी के तौर पर इस्तेमाल करना चाहती है। बच्चों की तरफ से इनकार मुख्तलिफ तरीकों से इन कोर्ट दो कोप किया जा रहा है। इस ज़मन में मेरे बेटे के खिलाफ झूठे FIR भी दर्ज करवा दी गई है। इनका मजीद कहना था कि मेरे बेटे को आए रोज थाने में बुलाकर एजेंसियों के मजमूम मकासद को पूरा करने के लिए आमादा करने की कोशिश की जा रही है। इसका सबूत मेरे बेटे की वीडियो है जो इसने सोशल मीडिया पर वायरल की थी। मेरा हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा है कि मेरे बच्चों को वापस लाएं, वरना RSS के गुंडे मेरे बच्चों को मार डालेंगे। इससे पहले भी 11 बंदे इस तरह बेकसूर मारे गए थे जो राय के लिए जासूसी करने पर आमादा नहीं थे। इनका मजीद कहना था कि मेरे बेटे को आए रोज थाने में बुलाकर एजेंसियों के मजमूम मकासद को पूरा करने के लिए आमादा करने की कोशिश की जा रही है। इसका सबूत मेरे बेटे की वीडियो है जो इसने सोशल मीडिया पर वायरल की थी। मेरा हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा है कि मेरे बच्चों को वापस लाएं, वरना RSS के गुंडे मेरे बच्चों को मार डालेंगे। इससे पहले भी 11 बंदे इस तरह बेकसूर मारे गए थे जो राय के लिए जासूसी करने पर आमादा नहीं थे। खदशा है कि मेरे बच्चों के साथ भी ये RSS के गुंडे यही बर्ताव करेंगे। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों के लिए विजिट कीजिए MM5TV.com।